हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपके खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, 30 नवंबर 2022 बड़ा अहम दिन, कल का दिन 29 नवंबर का। और इस 29 नवंबर के दिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे बड़े बड़े टॉप ट्रेंड्स हुए। क्या क्या हुए इनके बारे में भी आपको बताता हूं। और सबसे बड़ी खबर जो आपको देनी है वो ये है कि कल जब कमान की तब्दीली की तकरीब हुई तो आपने उस तब्दीली की तकरीब की वीडियोस जो देखी हैं, जो तस्वीर देखी हैं, आपने जो रिटायर्ड जनरल कमर जावेद बाजवा की हालत देखी होगी, वो एक ऐसे हारे हुए शख्स की हालत थी कि जिसकी बॉडी लैंग्वेज, जिसका यूनिफॉर्म और जिसका खड़े होने का स्टाइल बता रहा था कि जनरल कमर जावेद बाजवा एक हारा हुआ मायूस तरीन शख्स है और जो आने वाले दिनों से खौफजदा है। लेकिन इससे भी बड़ी खबर मेरे पास मौजूद है और वो ये है कि इस तकरीब के शुरू होने से पहले जो रिटायरिंग रूम था, जहां पर इस तकरीब की रिहर्सल की जा रही थी और जहां पर जनरल कमर जावेद बाजवा भी मौजूद थे, जिन्होंने नए आने वाले आर्मी चीफ को, जो कि 17वें यानी 17वें जो 17th जो है वो आर्मी चीफ है पाकिस्तान आर्मी के, उनको स्टिक जो है वो देनी थी। और उससे पहले क्या हुआ? उससे पहले जनरल कमर जावेद बाजवा की तबीयत सख्त नासाज हो गई और बताने वाले ये बताते हैं कि बमुश्किल खड़े हो सकते थे, लेकिन फिर भी उनको कुछ जूस वूस पिलाकर और शायद कोई ऐसी चीजें, ताकतवर चीजें खिलाई गई कि जिससे वो इस काबिल हुए कि वो सलामी के चबूतरे के सामने से गुजर सके और अपनी जो स्टिक है, पाकिस्तान आर्मी का वकार जो है, वो अपने हाथों से नए आने वाले आर्मी चीफ हाफिज आसिम मुनीर को दे सके। नाज़रीन, ये बहुत बड़ा वाकया था जो रिटायरिंग रूम में पेश आया, लेकिन किसी टीवी चैनल को इसकी खबर नहीं होने दी गई और अगर किसी को खबर पहुंच भी गई तो सख्ती से मना किया गया कि अगर किसी ने इस खबर को चलाया तो बस फिर उसकी खैर नहीं और हो सकता है कि आने वाले दिनों में उसको नंगा करके मारा जाए। लेकिन बड़ी खबर है जो हम आपको दे रहे हैं, क्योंकि हम ओवरसीज टेलीविजन हक और सच की आवाज़ है और आप तक हर वो खबर पहुंचाते हैं जो खुफिया दरवाज़ों के पीछे होती है और जो कई टीवी चैनल अपने चैनल्स पर चलाने से बावजूद डरते हैं, खौफजदा हैं। लेकिन नाज़रीन, इस वाक़े की तफसील बताने से पहले कि रिटायरिंग रूम में जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ क्या मामला हुआ, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और जिन दोस्तों ने पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है, नोटिफिकेशन नहीं आ रहे, वो घंटी का बटन दबाकर ऑन नोटिफिकेशन के बटन को दबाएं ताकि मुफीद और अहम और वो खबरें जो कोई टीवी चैनल नहीं दिखाता वो आप तक पहुंच सकें। तो नाजरीन, हुआ ये कि मेरे मुसद्दका ज़राए ने बताया, और वो ज़राए फौजी ज़राए हैं, उन्होंने ये बताया कि रिटायरिंग रूम के अंदर जब कमर जावेद बाजवा को तैयार किया जा रहा था इस तकरीब के लिए कि जिसमें उन्होंने अपनी स्टिक जो है नए आर्मी चीफ को देनी थी, तो वो तकरीबन बेहोश हो गए और उनकी ये हालत नहीं थी कि वो सीधे खड़े हो सकते। न जाने ये कोई खौफ था या क्या ऐसी बात थी, या फिर वो इस बात से डर रहे थे कि आने वाले चंद घंटों के बाद जब वो आर्मी चीफ नहीं रहेंगे तो मुआशरा उनको किस तरीके से कबूल करेगा। और ये भी इतलात आ रही थी कि ट्रेंड क्या बन रहे हैं, सोशल मीडिया पर क्या बातें की जा रही हैं। और अभी चंद ही लम्हों के बाद एक ऐसा शख्स जिसने अपने जाती लालच, तमा और जाती मुफाद की खातिर मुल्क के मुफाद को बेच दिया और पाकिस्तान की फौज के उस वकार को दुनिया भर में रुसवा करने में अपना किरदार अदा किया, जो इंतहाई मेहनत और सैकड़ों बल्कि हजारों
नौजवानों की शहादतों की बिना पर मिला था। वो वक़ार कि जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान की फौज को नंबर 1 फौज करार देने में अपना किरदार अदा किया था, एक जनरल ने अपने ज़ाती मुफाद और अपने ज़ाती तमा, लालच और दौलत की हवस में उसको बेच दिया। अब इसी खौफ के तहत वो जनरल जब अपनी स्टिक देने के लिए दूसरे आने वाले आर्मी चीफ यानी लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर के सामने जा रहा था तो कांपे टांग रही थी, और ये भी था कि ये वीडियो जब अवाम तक पहुंचेगी तो क्या देखने को मिलेगा। नाज़रीन, मैंने अपनी जिंदगी में बड़ी बड़ी तोंदों वाले बड़े बड़े इंस्पेक्टर एसएचओ देखे हैं, और ऐसा भी कई मरतबा देखा सुना अपनी सहाफती जिंदगी में जब बड़े ऑफिसर्स ने मोटी तोंदों वालों को परेड और ड्रिल करने पर मजबूर किया और उनको कहा कि अपनी तोंदें अंदर करके जो है वो फराइज मनसबी सर अंजाम दें। लेकिन कल की जो वीडियो मैंने देखी अपनी जिंदगी में पहली मरतबा मैंने, और मैं अपनी टीम को कहूँगा कि आपको जनरल परवेज मुशर्रफ की तब्दीली स्टिक की भी कोई वो दिखा दें, उससे पहले की भी दिखा दें, जनरल राहिल शरीफ की भी, और ताकि आपको पता चल सके, फ़र्क महसूस हो सके कि आज जनरल कमर जावेद बाजवा जो रिटायर्ड हुए हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनकी खौफजदगी का क्या आलम था और इससे पहले स्टिक कैसे तब्दील होती। आइए मैं अपनी टीम को कहता हूँ आपको सबसे पहले वो वीडियोस दिखाएं। जी तो नाज़रीन, आपने देखा कि आज से पहले जब आर्मी चीफ तब्दील होता है तो उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या होती है, खड़ा होता है, तन के खड़ा होता है, एक प्रोफेशनल सोल्जर नजर आता है। लेकिन आज आप देख रहे हैं कि जनरल रिटायर्ड कमर बाजवा नदामत से झुके हुए हैं, पेट बाहर निकला हुआ है, और मुझे यूं लगता है कि अप्रैल से लेके नवंबर तक इस किस्म की गैर न्यूट्रल सरगर्मियों में मसरूफ रहे हैं कि अपनी फिटनेस पर भी तवज्जो नहीं दे सके, जो कि एक प्रोफेशनल सोल्जर का खासा होता है। मैं 2019 में जब इमरान खान के साथ अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास के शिरकत के लिए अमेरिका गया तो सुबह सुबह मेरे एडिटर ने मुझे कहा कि आप ये देखें कि इमरान खान सुबह एक्सरसाइज करता है कि नहीं करता, क्योंकि पाकिस्तान में तो इमरान खान का ये मामूल है कि सुबह उठ के एक्सरसाइज करते हैं। तो हमने जब ये तहकीक की तो पता चला कि अर्ली मॉर्निंग सुबह सुबह इमरान खान जो है मेन हंटन में समंदर के किनारे जाकर भागते हैं, दौड़ते हैं, वॉक करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं। यह है फिटनेस, ये आपको नजर भी आती होगी, और इसी फिटनेस ने इमरान खान को हौसला दिया कि 4 गोलियां खाकर भी वो जो है वो अपने होशो हवास में रहे। लेकिन आज रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा, जिनके पीछे फौज का एक पूरा इदारा होता है, उनको देखकर यूं महसूस हुआ कि कोई नाकाम तरीन एसएचओ जो किसी जुआरिये से मार खा के आ रहा हो वो है, या फिर कहीं जुआ हार के आ रहा हो, वो रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा है। और उसके बाद ये भी पता चला है कि बड़ी अहम जो खबरें आपको मैंने आज देनी है, पूरी वीडियो देखिएगा, इसमें बड़ी बड़ी अहम खबरें हैं। इसके बाद ये पता चला है कि जनरल कमर जावेद बाजवा आने वाले दिनों में कहाँ शिफ्ट हो रहे हैं, कहाँ पर उन्होंने घर बनाया है और सिक्योरिटी का क्या इंतजाम है, और फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि उनकी ये सिक्योरिटी किस किस्म की है और कौन कौन लोग उसमें शामिल हैं। तो बताने वाले ये बता रहे हैं कि कमर जावेद बाजवा आर्मी हाउस के जो पीछे वाला इलाका है जहाँ पे कोई एंटी नारकोटिक्स का जो एक ऑफिस था उसको गिराकर वहाँ प्लॉटिंग की गई है, और वहाँ पर कमर जावेद बाजवा को 5 कनाल का एक घर बना कर दिया गया है, और जिसके पीछे एक बाकायदा तौर पर 20 कनाल का ग्राउंड बनाया गया है, और वो पार्क व्यू जिसको आप कह सकते हैं, वो बंगले बनाए जा रहे हैं। इनके लिए भी एक बंगला तैयार किया गया, 4 मजीद कोई आर्मी चीफ जो होंगे उनके लिए भी बंगलो तैयार किए जा रहे हैं। लेकिन सिक्योरिटी के लिए इन्होंने बहुत ही इंतहाई तरबियत याफ्ता लोग जो है भर्ती किए हैं जो इनकी जान बचा सकें। नाजरीन, जो शख्स पाकिस्तान की फौज का सरबराह रहा हो, जंगें जीतने वाला हो, और उसके पीछे शहादतों की एक लंबी दास्तान जो है वो उसका बैकअप हो, उसको क्या जरूरत होती है सिक्योरिटी की। सिक्योरिटी की जरूरत तो तस्लीमा नसरीन को पड़ी थी जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी। सिक्योरिटी की जरूरत तो सलमान रुश्दी को पड़ी थी जिसने, और आज तक मुंह दिखाने के काबिल नहीं है, कभी गोली लग जाती। सिक्योरिटी की जरूरत तो इन लोगों को पड़ी थी जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की थी। सिक्योरिटी की जरूरत तो उन लोगों की पड़ती है जो अपनी कौम से दगा करते हैं, अपनी कौम से बेवफाई करते हैं, और फिर पूरी दुनिया में उनको कहीं मुंह छुपाने को जगह नहीं मिलती। बेल्जियम के फॉर्म्स या बर्मिंघम के फ्लैट्स कहाँ आएंगे, डरते हैं,
پتہ ہے کہ پاکستانی تو نواز شریف کا بھی وہ برا حال کرتے ہیں، اور ان کا جو کریں گے وہ آج سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ سے پتہ چل گیا۔ ایک ٹرینڈ یوم نجات چلتا رہا، ایک ٹرینڈ یوم تشکر چلتا رہا، ایک ٹرینڈ یوم دفع دور چلتا رہا، اور ایک ٹرینڈ کہنے والے کہتے ہیں پھٹے منہ بھی چلتا رہا۔ تو یہ سارے ٹرینڈ جو ہیں وہ آج چلتے رہے ٹاپ ٹرینڈ سے، دیکھ لیجیے آپ گوگل کر کے، میں کوئی اگر جھوٹ بول رہا ہوں تو مجھے بتائیے۔ اور یہ ٹاپ ٹرینڈ اس شخص کے لیے چلتے رہے جس نے پاکستان کی فوج کی کمان کی۔ تو اگر پاکستان کی فوج کی کمان کرنے کے بعد اس طرح کا رویہ عوام کی طرف سے مل رہا ہے تو یقیناً اس میں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے، اور وہ اس لیے ہے کہ عوام نے ان کو صرف اپریل سے لے کے نومبر تک یہ جانچ لیا۔ اچھا، یہ وہی جنرل قمر جاوید باجوہ ہے کہ اگر آپ 23 مارچ کی لاسٹ پریڈ کو دیکھیں تو یہ عوام میں گھل مل گئے اور لوگوں نے ان کے حق میں نعرے لگائے، لیکن کیا ہوا کہ اپریل سے لے کے نومبر تک ذلت اور رسوائی ان کے مقدر میں لکھی جاتی رہی، اور اس کا برملا اظہار آج پہلی مرتبہ ہو گیا ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی ہوتا رہے گا جہاں بھی جائیں گے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی بھی ہو تو کیا ہوتا ہے، سیکیورٹی تو جان بچانے کے لیے ہوتی ہے، لیکن جب دور سے کھڑے لوگ نعرے لگانے شروع کر دیں، دور سے کھڑے لوگ غدار غدار کہنا شروع کر دیں تو شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہوتا ہے، اور وہی میرے خیال میں ان کے لیے کافی ہوگا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو کہا تھا کہ میرے پاس بڑی خبریں ہیں۔ بڑی اہم خبر میرے پاس یہ ہے کہ گزشتہ اپریل سے لے کر نومبر کی 26 تاریخ تک جنرل قمر جاوید باجوہ نے بالواسطہ یا بلا واسطہ عمران خان سے 71 ٹائم جو ہے رابطہ کرنے کی کوشش کی۔ 71 ٹائم، ذرا سوچئے، اور اس میں ایک رابطے کا مرحلہ ایسا بھی تھا جس میں نواز شریف کے لیے این آر او پر اتفاق کرنے کے لیے عمران خان کو مادہ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ کل سے لے کر جو کل گزر گیا ہے، یعنی 26، 25، 27 نومبر کے دوران جنرل قمر جاوید باجوہ نے مصدقہ طور پر عمران خان سے معافی مانگنے کے لیے، اپنے لیے این آر او کی حمایت کرنے کے لیے کم از کم 7 مرتبہ رابطہ کیا، 7 مرتبہ۔ اور یہ رابطہ ہوا کس کے ذریعے؟ اجاز الحق موجود ہے، ان سے پوچھ لیجئے، صدر مملکت عارف الوی موجود ہے، ان سے پوچھ لیجئے، اور ایک ریٹائرڈ جنرل بھی موجود ہے، ان سے پوچھ لیجئے کہ یہ رابطے ہوئے یا نہیں ہوئے۔ اور اندر کی کہانی جو میں نے آپ کو ریٹائرنگ روم کی بتانی تھی، دوبارہ میں آپ کو وہیں لیے چلتا ہوں، مناظر دکھاتا ہوں اس ریٹائرنگ روم کے، یا اس کمرے کے، آپ کچھ بھی اس کو کہہ سکتے ہیں، جہاں تیاری کی جا رہی تھی آج کی تقریب کمان تبدیلی کی۔ وہاں پر جنرل باجوہ جب یونیفارم تبدیل کر رہے تھے تو دیکھنی آنکھوں نے دیکھا اور سنتے کانوں نے سنا کہ جنرل صاحب جو ہے وہ تقریباً بے ہوش ہو گئے، اور وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ کچھ گھنٹوں کے بعد سیکورٹی والے کیسے آئیں گے اور میں اپنے گھر تک کیسے پہنچوں گا۔ بڑی ہی الارمنگ صورتحال ہے۔ یہ جو میں آپ کو باتیں بتا رہا ہوں یہ آنے والے دنوں میں مکمل طور پر سچ ثابت ہو کر آپ کے سامنے آئیں گی۔ جہاں جائیں گے جوتوں سے استقبال کیا جائے گا، وہی جوتے جو پالش کرواتے رہے تھے جناب میاں شہباز شریف سے۔ اور بھی آپ کو ایک خبر دوں کہ میاں شہباز شریف نے عطا نذیر تارڑ کا استعفیٰ منظور نہیں کیا، واپس کر دیا ہے۔ یہ وہ استعفیٰ تھا کہ جو ان کے پاس موجود تھا اس وقت سے، جب لاہور میں یوم اقبال کسی تقریب میں جو ہے وہ نعرے لگ گئے تھے جس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو دہشت گردی جس کے پیچھے وردی ہے، تو وکیلوں کی چونکہ تقریب تھی تو عطا نذیر تارڑ نے استعفیٰ دے دیا تھا، لیکن باجوہ کے خوف سے استعفے کو روکا ہوا تھا، تو اب اس کو واپس کر دیا گیا ہے نامنظور کر کے۔ اس کے بعد آپ کو ایک اہم خبر دیں کہ آزاد کشمیر میں جہاں پر عام طور پر بلدیاتی انتخابات ہمیشہ اس کے پلڑے میں جاتے ہیں جس کی وفاقی حکومت ہوتی ہے، تحریک انصاف نے بڑا میدان مار دیا ہے اور پہلی بڑی پارٹی بن کر ابھری ہے، اور آنے والے دنوں میں جو نتائج آ رہے ہیں آزاد کشمیر سے بلدیاتی انتخابات کے، اس میں تحریک انصاف ہر طرف چھا گئی ہے، اور یہ عوام کی اسی محبت کا نتیجہ ہے جو وہ عمران خان پر نچھاور کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی خبر ہے کہ الیکشن کمیشن کو فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ اس سے یوں لگتا ہے کہ آنے والے چند دنوں میں الیکشن کا جو ہے وہ اعلان بھی ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ میاں بیمار شریف جہاں بھی چھپے ہوئے ہیں، اور ہم تو یہ کہتے ہیں کہ واپس لندن آ جاؤ، تمہیں کچھ نہیں کہا جائے گا، کہے گا تو تسنیم حیدر کہے گا، ہم نے کیا کہنا ہے،
وہ وہاں سے انہوں نے پیغام بھیجا ہے حمزہ شہباز کے لیے کہ وہ پنجاب حکومت کو بچانے کی کوشش کریں. لیکن پنجاب حکومت کے بارے میں قانونی ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ نہ تو وہاں عدم اعتماد آ سکتی ہے، نہ ہی وہاں گورنر راج لگایا جا سکتا ہے، اور اسی طرح خیبر پختونخوا حکومت میں. لیکن عمران خان چاہیں تو اپنے سپیکرز کے ذریعے کسی بھی وقت اسمبلیاں ڈیزالو کر سکتے ہیں. اور یہ بھی بڑی خبر ہے کہ آنے والے ہفتے میں عمران خان پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی کو تحلیل کرنے کے لیے ایک بڑا اور مثبت اعلان کرنے والے ہیں، جو قوم کی امیدوں پر خوشیوں برے جو ہے وہ بہار کے دل لے کر آئے گا، اور قوم اس اعلان کو سن کر خوشی سے جھوم اٹھے گی. یہ بڑی اہم خبریں جو میں نے آپ تک پہنچائی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ترین خبر ہے کہ میاں بیمار شریف کہاں بھاگنے والے ہیں. امریکہ کی طرف عازم سفر ہونے کا پلان بنایا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر بھی ایک پلان بن رہا ہے برمنگھم میں، لنڈن میں، کہ جیسے ہی قمر جاوید باجوہ ریٹائرڈ جنرل حاجی بغلول، جو حاجی بغلول ہیں، جب یہاں آنے کی کوشش کریں تو برمنگھم میں اور لنڈن میں اور دوسرے تمام جگہوں پہ جہاں جہاں وہ جائیں، بیلجیم میں، ان کے شاندار استقبال کی تیاریاں کی جائیں اور ان کو ان کی اوقات یاد دلائی جائے کہ اب ان کی اوقات کیا ہے. ڈھیلے ڈالے یونیفارم اور پیٹ نکلے ہوئے، توند نکلے ہوئے سٹک تبدیل کرنے والے ریٹائرڈ قمر جاوید باجوہ عبرت کی طرف جا رہے ہیں، مکافات عمل کی طرف جا رہے ہیں. اور آنے والے دنوں میں کیا کیا ہوگا وہ سب کے سامنے آ جائے گا، کیونکہ پاکستان کی عوام کا ایک بڑا بہترین اصول ہے کہ یہ پاکستان سے غداری کرنے والوں کو نہیں بخشا کرتی، چاہے وہ کوئی بھی شخص ہو جس نے پاکستان دو لخت کیا ہو یا جس نے پاکستان کی سالمیت کے خلاف کسی قسم کی بھی بات کی ہو. پاکستان کی عوام اس کو ہرگز نہیں بخشتی. اور جنرل قمر جاوید باجوہ تو تاریخ کا ایک ایسا سپہ سالار ہے، 16 جو سپہ سالار آئے اور 17ویں نے جو آج یا 17 نے جو آج سٹک سنبھالی، یہ ایک ایسا سپہ سالار ہے جس کے مقدر میں ذلت صرف 3 سے 4 ماہ میں آ گئی، اور ایسی ویسی بھی نہیں، ہر طرف سے ایسی آوازیں آتی ہیں غدار اور نیوٹرل اور پتہ نہیں کس قسم کے طنز جو ہیں وہ ان کے سامنے لائے جاتے ہیں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ شرم کس حد تک ہے، اور ہماری اطلاعات کے مطابق معافی مانگنے کی کوشش کر رہے ہیں، عمران خان سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن عمران خان بھی مرد مومن ہے، ایک بھی رابطے کا جواب نہیں دیا، اور مجھے تو یوں لگتا ہے جیسا وہ کہا کرتے ہیں کہ انہوں نے ان کے نمبر بلاک کر دیے. لیکن اعجاز الحق صدر مملکت عارف علوی اور ایک ریٹائرڈ جنرل مسلسل یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے سیف راستہ ایسا دیا جائے کہ جس سے پاکستان، آپ لوگوں کی ECL میں نام ڈالتے تھے نا، لوگوں کو پاکستان باہر جانے سے روکتے تھے، باہر جا کر رپورٹنگ کرنے والوں کو قتل کروا دیا کرتے تھے. اپنی خیر منائیں، آپ ECL سے نکل بھی جائیں گے لیکن دلوں سے نفرت کو کیسے نکال سکیں گے؟ جہاں بھی جائیں گے عزت افزائی ہوگی. اور اگر آپ نے کبھی غلطی سے لنڈن کے علاقے ہائیڈ پارک، جہاں ہر ایک کو بولنے کی آزادی ہے، ادھر کا رخ کر لیا تو پھر باجوہ صاحب آپ کے ساتھ وہ باتیں ہوں گی، ہم بھی کریں گے، دوست بھی کریں گے، شایان علی بھی کرے گا، وہ باتیں ہوں گی آپ کے ساتھ، وہ دل کی باتیں ہوں گی کہ آپ کہہ اٹھیں گے کہ سہانی ملاقاتیں، سہانی یادیں. اور پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان کو برباد کرنے کا سوچنے والوں کا بھی کیا حال ہوتا ہے، پاکستان کو تباہی کی طرف لے جانے والوں کا آخرکار انجام کیا ہوتا ہے. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.